चारों तरफ उस जगह बोर्ड लगा दिए गए हैं जो आपको बता रहे हैं कि यहाँ से मैदान अराफात की रूट शुरू हो। पीले रंग के बोर्ड लगाए गए हैं, उसके ऊपर लिखा हुआ है अराफात स्टार्ट हियर, यहाँ से अराफात की हदूद शुरू हो रही है। और इसी मैदान के अंदर हमारी 2 ज़ियारतें होंगी। सबसे पहली जो हमारी ज़ियारत होगी मस्जिद नमरा, इसके 63 दरवाजे, 6 मीनार और 3 बड़े गुंबद हैं। मस्जिद नमरा के 63 दरवाजे, 6 मीनार और 3 बड़े गुंबद हैं। ये मस्जिद सारा साल बंद रहती है, सिर्फ हज के दौरान खुली हुई। इस मस्जिद में हज का खुतबा दिया जाता है और सिर्फ 2 नमाजें अदा की जाती हैं, ज़ोहर और असर की कसर करके इकट्ठा एक साथ। पहले यहाँ पे 12 साढ़े 12 बजे हज का खुतबा होता है, उसके बाद ज़ोहर की नमाज होती है 2 फर्ज असर के साथ, फिर साथ ही 2 फर्ज पढ़े जाते हैं असर के साथ होती है। क्योंकि इस मैदान में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसर के साथ नमाजें अदा की और इकट्ठा की। बहुत से हाजी कुछ फिरका वारियत में आ जाते हैं, वो अपने टाइम पे टाइम नमाज अदा करते हैं, ज़ोहर के टाइम ज़ोहर की और असर के टाइम असर की। लेकिन इस मैदान में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इकट्ठा करके नमाजें अदा की, कसर करी। और इस मस्जिद में ना ही पानी होता है, ना ही कोई हमाम है। ये मस्जिद सारा साल बंद रहती है, सिर्फ हज के दौरान खोली जाती है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, इसमें सिर्फ हज का खुतबा दिया जाता है और 2 नमाजें अदा की जाती हैं, और इस मस्जिद की कोई नमाज अदा नहीं की जाती। और इस मस्जिद का आधा हिस्सा मैदान अराफात की हदूद के अंदर है और आधा हिस्सा मैदान अराफात की हदूद से बाहर है। और आज भी हज का जो खुतबा है वो मैदान अराफात के हदूद से बाहर वाले हिस्से में दिया जाता है। बहुत से हाजियों के ज़हन में ये सवाल आता है कि जब ये मस्जिद फुल हो जाती है, मस्जिद तो ये भर जाती होगी, तो इसका आधा हिस्सा तो मैदान अराफात की हदूद से बाहर है, तो जो मैदान अराफात की हदूद से बाहर बैठते हैं उनका हज कैसे होता होगा? हज का खुतबा मैदान अराफात की हदूद से बाहर वाले हिस्से में दिया जाता है। जब हज का खुतबा हो जाता है तो तमाम हाजी मैदान अराफात की हदूद में दाखिल हो जाते हैं। जैसे अब हर में जब आप तवाफ शुरू करते हैं, आपके सीधे हाथ से सफेद रंग की लाइट्स लगा दी गई हैं जो बता रही हैं कि यहाँ से आपने तवाफ शुरू कर। इसी तरह इस मस्जिद के अंदर भी सफेद रंग की लाइट्स लगा दी गई हैं जो बता रही हैं कि यहाँ से मैदान अराफात की हदूद शुरू हो गई। तमाम हाजी हज का खुतबा सुनने के बाद मैदान अराफात के हदूद में दाखिल हो जाते हैं। बहुत से हाजी रश को हम देख के मैदान अराफात के हदूद से बाहर पड़ जाते हैं, तो उनका हज नहीं होता। अब से जो हमारा मेन दिन जो होता है हमारा हज का, अब से जो मेन पॉइंट, जो मेन दिन जो हमारा होता है वो 9 दिन हज का दूसरे भर का खुतबा दिया जाता है। जिस हाजी यहाँ जो बहुत से हाजी तक यहाँ पे आते हैं, जितने भी जो बड़े लोग यहाँ पर आते हैं, तो वो बीमार भी हो जाते हैं, कुछ बिल्कुल हिम्मत नहीं रहती कि वो हज जा सके, तो उनको एम्बुलेंस में इस मैदान के अंदर लाया जाता है। जब उनको इस मैदान में दाखिल कर लिया जाता है तो उनका हज हो जाता है। इस मैदान की ये फजीलत है। और इसी मैदान में हमारी जो दूसरी ज़ियारत आएगी वो आएगी मस्जिद नमरा। मस्जिद नमरा के बाद जो हमारी दूसरी ज़ियारत आएगी वो आएगी जबल रहमत। इसे रहमत की पहाड़ी बोला गया। इस मकाम पे अम्मा हवा और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई। कई वर्षों बाद उनकी तौबा कबूल हुई थी, इस जगह उनको मिलवाया गया। और इसी पहाड़ी के नीचे खड़े होकर हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए, हमारे लिए कदों बेश 6 घंटे धूप में दुआ की। कदों बेश 6 घंटे धूप में दुआ की, तपती धूप में। और इसी पहाड़ी के नीचे खड़े होकर हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ऊँटनी किस्वा पे बैठ के हज का आखिरी खुतबा भी दिया। अपनी ऊँटनी किस्वा पे बैठ के, इसलिए इस पहाड़ी को जबल रहमत बोला गया, मतलब कि रहमत की पहाड़ी। इस पहाड़ी के ऊपर जाना लाजिम नहीं है। इस पहाड़ी के ऊपर जाना लाजिम नहीं है, वो इसलिए क्योंकि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊपर नहीं गए।
آپ نے نیچے کھڑے ہو کر ہی دعا مانگی اور نیچے کھڑے ہو کر ہی حج کا آخری خطبہ دیا. اس پہاڑی کے اوپر سفید رنگ کا پلر بنایا گیا ہے وہ صرف ایک نشانی کے طور پر ہے جو آپ کو واضح کر رہا ہے, بتا رہا ہے کہ یہ جبل رحمت ہے اور اس کا کچھ بھی نہیں. یہاں پہ بہت سے جب حاجیوں کو اتارا جاتا ہے تو بہت سے حاجی اس پہاڑی کے اوپر چڑھتے ہیں, دیواروں پہ نام لکھتے ہیں, مٹی اٹھاتے ہیں, پتھر اٹھاتے ہیں, جو سراسر غلط ہے. اور بہت سی زیارتیں ہماری انہی حرکتوں کی وجہ سے بند بھی کر دی گئی. بہت ساری جو زیارتیں ہیں وہ انہی وجہ سے ہماری جو بند کر دی گئی. 3 ممالک کے لوگ ہیں, 3 ممالک کے لوگ ہیں, پاکستان, انڈیا اور بنگالی. جب ان کو یہاں پہ اتارا جاتا ہے تو کوئی یہاں سے مٹی اٹھا رہا ہے, کوئی پتھر اٹھا رہا ہے, کوئی دیواروں پہ نام لکھ رہا ہے, جس طرح سر غلط ہے. جب آپ اپنے گھروں میں گندہ نہیں کرتے تو آپ یہ سب کیوں لکھتے؟ اگر آپ کا کوئی بچہ آپ کی دیواروں پہ, گھر کی دیوار پہ کوئی لائن مار دے گا یا مارکر سے کوئی بھی نشان ڈالے گا تو آپ کو کتنا غصہ آئے گا. تو یہاں بھی بہت سے خواتین مرد یہاں پہ آتے ہیں تو مسجدوں کی دیواروں پہ بھی اپنا نام لکھ دیتے ہیں, جو سراسر غلط ہے. تو اس لیے کوشش کیا کریں جس مقصد کے لیے آپ لوگ آئے ہیں وہی مقصد پورا کیجیے. اپنے لیے, اپنے پیاروں کے لیے دعا کیجیے اور دنیاوی کام چھوڑ کے جتنا ہو سکے اللہ کی عبادت میں وقت گزاریے. کیونکہ یہاں پہ آپ 15-20 دن کے مہمان ہوتے ہیں تو جتنا ہو سکے یہاں پہ اللہ کی عبادت میں وقت گزاریں. ابھی کچھ ہی دیر میں یہاں ہم حرم کی حدود سے باہر چلے گئے. حرم کی حدود کے اندر رہ کے اگر ہم کوئی بھی ایک نیکی کریں گے تو اس کا ثواب 1 لاکھ کے برابر ملے گا. حرم کی حدود کے اندر اگر کوئی گناہ بھی کرتے ہیں تو اس کا گناہ بھی 1 لاکھ کے برابر ہے. تو اگر کسی حاجی کو بات اچھی لگے تو سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو کوشش کیا کریں یہاں پہ جتنا ہو سکے بنیادی کام چھوڑ دیجیے. اللہ پاک کی میں نے آپ کو بتایا تھا نا, پہلے بھی لوگ آتے تھے لیکن وہ بنیادی کام وہ ادھر تک چھوڑ دیتے تھے, لیکن ہم پہنچتے بعد میں ہیں, پہلے کال کر جاتے ہیں. جس مقصد کے لیے آئے ہیں وہ مقصد ہی پورا نہیں کرتے. اور بہت سی زیارات ایسی ہیں جو صرف حج کے دوران کھولی جاتی ہیں. صرف حج کے مقامات ہیں جو صرف حج کے دوران کھولے جاتے ہیں, باقی سارا سال بند رہتے ہیں. وہاں پہ اتارنا بھی ممنوع ہے. 3 زیارتیں جس جگہ پہ آپ کو پڑھا جائے گا. ابھی پہلے آپ کو اتارا جبل سیر پہ, دوسری جگہ بھی آپ کو اتاریں گے مسجد نمرہ پہ, اور تیسری جبل رحمت پہ. آپ کی جتنی بھی آگے زیارات آئیں گی وہ آپ کو بس میں کروائی جائیں گی. جب یہاں پہ حاجیوں کو لایا جاتا ہے تو حاجی بہت سی یہ بات کرتے ہیں کہ اگر ہم نے بس میں ہی زیارت کرنی ہوتی تو ہم یہاں پہ آتے ہیں. آپ یہاں پہ خود نہیں آئے, آپ کو بلایا گیا. آپ یہاں پہ خود نہیں آئے, آپ کو بلایا گیا ہے. آپ شکر ادا کیجیے کہ اللہ پاک نے آپ کو پسند کیا. اگر آپ کسی کو پسند نہیں کریں گے تو آپ اسے اپنے گھر پر نہیں بلائیں گے. آپ یہ مت سوچیے کہ آپ کے پاس پیسے تھے تو آپ یہاں پر آ گئے ہیں, یہ مت سوچیے. ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن کے پاس بہت ساری مال دولت ہے لیکن اللہ پاک انہیں یہاں پر آنے کی توفیق نہیں دیتا. تو شکر ادا کیجیے, اللہ پاک نے ہمیں اس قابل سمجھا کہ اللہ پاک کے گھر کی ہم زیارت کر سکیں, اور ہماری آنکھوں کو اس قابل سمجھا کہ ہم یہ زیارات دیکھ سکیں. جتنا ہو سکے شکر ادا کیجیے. ہم یہاں پہ آ کے بھی شکر نہیں کرتے, 100 چیزوں میں برائی نکالتے ہیں کہ یہ ایسے ہے, یہاں پر یہ ایسے ہے. تو شکر ادا کیا کرے جتنا ہو سکے تاکہ اللہ پاک ہم سے خوش ہو اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے. ابھی کچھ ہی دیر میں بھی یہاں پہ رش ہے تو آپ کے سیدھے ہاتھ پہ اگر گاڑی کوئی آگے پیچھے ہوگی تو آپ کو نظر آئے گا 4 سفید رنگ کے چھوٹے پلر لگائے گئے ہیں جس کے اوپر لکھا ہوا ہے اینڈ آف حرم باؤنڈری, کہ یہاں سے حرم کی حدود ختم ہو رہی ہے. چاروں طرف یہ پلر لگا دیے گئے ہیں جہاں جہاں سے حرم کی حدود شروع ہو رہی ہے یا ختم ہو رہی ہے. اور عمرے کی نیت کرنے کے لیے بھی آپ کو حرم کی حدود سے باہر ہونا لازم ہوتا ہے. بہت سے حاجی مسجد عائشہ سے عمرہ کرتے ہیں, عمرے کی نیت کرتے ہیں, تو وہ بھی مسجد بھی حرم کی حدود سے باہر ہے. آپ جائیں گے تو آپ غور کریں گے کہ شروع میں ہی 4 چھوٹے سفید رنگ کے پلر لگائے گئے ہیں جس کے اوپر لکھا ہوا ہے اینڈ آف حرم باؤنڈری, کہ یہاں سے حرم کی حدود ختم ہو رہی ہے. اور مسجد عائشہ سے نہ ہی بڑا عمرہ ہوتا ہے اور نہ ہی بڑے عمرے کے برابر ثواب ملتا ہے. وہ اس لیے کیونکہ وہاں سے ہمارے نہ ہی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احرام باندھا اور نہ ہی عمرے کی نیت.
वहां से अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने एहराम बांधा था और उम्रे की नियत की थी, इसलिए इस मस्जिद को मस्जिद आयशा कहा जाता है। और दूसरी मस्जिद, बहुत से हाजी जहां से उम्रा करते हैं, दूसरी मस्जिद मस्जिद जोराना। जोराना मस्जिद, वहां से आपका बड़ा उम्रा नहीं होता, लेकिन आपको जो सवाब है वो बड़े उम्रे के बराबर मिलता है। वो इसलिए क्योंकि वहां से हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद एहराम बांधा जंगे हुनैन के बाद। जंगे हुनैन के बाद 10,000 सहाबा इकराम के साथ उस जगह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहराम बांधा और उम्रे की नियत की। और जितने भी जो सहाबा इकराम इस जंग में शहीद हो गए थे, उनकी कब्र मुबारक भी